फैसलाबाद में हल्की सर्दी से ही अंडों की कीमत में बड़ा इजाफा हो गया। एक माह में 53 रुपए फी दर्जन का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। माफिया भी शहरियों के साथ दो दो हाथ करने में मसरूफ। अंडों की सरकारी कीमत 345 रुपए फी दर्जन तय। गिरां फरोशों ने 360 रुपए दर्जन कर दिए। अपडेट कर रहे हैं, फैसलाबाद में हल्की सर्दी से ही अंडों की कीमत में बड़ा इजाफा। एक माह में 53 रुपए फी दर्जन का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। माफिया भी शहरियों के साथ दो दो हाथ करने में मसरूफ। अंडों की सरकारी कीमत 345 रुपए फी दर्जन तय। मजीद तफसीलात जानते हैं मोहम्मद अली नारो से। जी अली। नवंबर जारी और सारी है, सर्दी सही तरह से नहीं आई, लेकिन ये जो फार्मी अंडा है इसकी कीमतों में भरपूर इजाफा होता दिखाई दे रहा है। अगर एक माह का जायजा लिया जाए तो जो सरकारी निरखी है 292 रुपए फी दर्जन से महंगा होता हुआ 345 रुपए फी दर्जन हो गया है। एक महीने में 53 रुपए का इजाफा हुआ है। ये तो है सरकारी इजाफा। इसके साथ साथ जो मुनाफाखोरी है वो भी अरूज पर है और ओपन मार्केट में बेचा जा रहा है ये 28 रुपए वाला अंडा 30 रुपए का, जिसके हिसाब से फी दर्जन जो कीमत बन जाती है वो 360 रुपए फी दर्जन बन जाती है। आइंदा आने वाले दिनों में जब सर्दी मजीद बढ़ेगी तो मुमकिन है कि अंडे की कीमतों को मजीद पर लग जाएंगे और ये आउट ऑफ कंट्रोल होती दिखाई देंगी, जो कि फिल वक्त भी अभी सरकारी निरखों के मुताबिक दस्तयाब नहीं है। आम शहरी जो सस्ता प्रोटीन है उसके हसूल के लिए भी खासे परेशान है कि सरकारी निरखनामों पर अमल होता दिखाई नहीं दे रहा और ये जो अंडा है फार्मी अंडा दिन ब दिन महंगा होता जा रहा है। अली नारो अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अब आपको बताएं, सुई गैस कनेक्शन पर पाबंदी ने शहरियों की चीखें निकलवा दी। फैसलाबाद डिवीजन में 10 लाख से ज्यादा दरखास्तें ज़ेरे इल्तवा। हुकूमत ने सुई गैस के नए कनेक्शन पर पाबंदी लगा रखी। शहरी कहते हैं दरखास्तें दिए भी बरसों गुजर गए। सुई गैस ईंधन का सस्ता जरिया है, कनेक्शन न मिलने से LPG इस्तेमाल कर रहे हैं। हुकूमत सुई गैस कनेक्शन पर पाबंदी खत्म करे। आपको अपडेट कर रहे हैं, सुई गैस कनेक्शन पर पाबंदी ने शहरियों की चीखें निकलवा दी। फैसलाबाद डिवीजन में 10 लाख से ज्यादा दरखास्तें ज़ेरे इल्तवा। हुकूमत ने सुई गैस के नए कनेक्शन पर पाबंदी लगा रखी। शहरी कहते हैं दरखास्तें दिए भी बरसों गुजर गए। सुई गैस ईंधन का सस्ता जरिया है, कनेक्शन न मिलने से LPG इस्तेमाल कर रहे हैं। मजीद जानते हैं उमैर अजमत से। जी उमैर। जी बिल्कुल, फैसलाबाद डिवीजन में 10 लाख से ज्यादा शहरी की घरेलू कनेक्शनों के लिए दरखास्तें जो हैं वो इस बात की मुंतज़िर हैं कि कब सुई गैस के नए कनेक्शनों से हुकूमत पाबंदी उठाए और उनको नए कनेक्शन मिलना शुरू हो जाए। उसकी वजह से शहरियों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। शहरी मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे हम इस सवाल पर बात करेंगे। सर, आप क्या कहना चाहेंगे, कब से आपने सुई गैस कनेक्शन के लिए एप्लीकेशन दी और सुई गैस हुक्काम क्या कहते हैं इस हवाले से आप? सर, हमें 5 साल हो गए एप्लीकेशन दिए हुए, तो लेकिन कोई नहीं कोई बात मान रही। हम सिलेंडर इस्तेमाल कर रहे हैं, गैस पहले नहीं आ रही, बहुत परेशानी बनी हुई है। लिहाजा ये इस पर थोड़ा फोकस करना चाहिए इनको। आप क्या कहना चाहेंगे, आप कब से एप्लीकेशन पेंडिंग है और उसके साथ साथ घर में फिर सुई गैस कनेक्शन पर पाबंदी ने शहरियों की चीखें निकलवा दी। फैसलाबाद डिवीजन में 10 लाख से ज्यादा दरखास्तें ज़ेरे इल्तवा हैं। हुकूमत ने सुई गैस के नए कनेक्शन पर पाबंदी लगा रखी है। दरखास्तें दिए भी बरसों गुजर गए। सुई गैस ईंधन इसका सस्ता जरिया है, कनेक्शन न मिलने से LPG इस्तेमाल कर रहे हैं। हुकूमत सुई गैस कनेक्शन पर पाबंदी खत्म करे। शहरियों का कहना है कि हुकूमत पाबंदी खत्म करे। फैसलाबाद डिवीजन में 10 लाख से ज्यादा दरखास्तें ज़ेरे इल्तवा। उमैर अजमत अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। आपको बताएं, फैसलाबाद में फेस्को ने सरकारी इदारों और अवाम के लिए अलग अलग पॉलिसी। सरकारी इदारे बिजली बिलों की मद में 1.5 अरब रुपए दुबा बैठे। 10 सरकारी इदारे फेस्को के रनिंग डिफॉल्टर्स की लिस्ट में शामिल। वासा, रेलवे, रेवेन्यू, गैस, पुलिस, PHA, महकमा सेहत फेस्को डिफॉल्टर्स निकले। आपको अपडेट कर रहे हैं, फैसलाबाद में फेस्को ने सरकारी इदारों और अवाम के लिए अलग अलग पॉलिसी अपना ली। सरकारी इदारे बिजली बिलों की मद में 1.5 अरब रुपए दबा बैठे। 10 सरकारी इदारे फेस्को के रनिंग डिफॉल्टर्स की लिस्ट में शामिल। वासा, रेलवे, रेवेन्यू, गैस, पुलिस, PHA, महकमा सेहत फेस्को डिफॉल्टर्स निकले। मजीद जानते हैं अवैस अली से। जी अवैस।
जी बिल्कुल, फैसलाबाद शहर भर के 10 से जायद सरकारी अदारों की जानिब से फेस्को को करोड़ों रुपए के बिजली के बिल अदा नहीं किए गए। सरकारी अदारों की जानिब से फेस्को को 1.5 अरब रुपए के बिजली के बिल अदा नहीं किए गए। वासा फेस्को की डिफाल्टर लिस्ट में सरे फहरिस्त है। वासा की जानिब 70 करोड़ रुपए से जायद के जो बिजली के बिल हैं वो अदा नहीं किए गए और इसके साथ साथ महकमा पुलिस की जानिब से 3 करोड़ रुपए के बिजली के बिलों की अदायगियां नहीं की गई। म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन ने 4 करोड़ रुपए के बिजली के बिल अदा नहीं किए और महकमा रेलवे ने जो है वो 1.5 करोड़ रुपए के बिजली के बिल फेस्को को नहीं दिए हैं। महकमा हेल्थ की जानिब से 2 करोड़ रुपए से जायद के बिजली के बिल फेस्को को नहीं दिए गए हैं। इसी वाले से 10 से जायद सरकारी अदारों के नाम फेस्को के रनिंग डिफाल्टर्स की लिस्ट में शामिल कर लिए गए हैं। 1.5 अरब रुपए से जायद की रकम फैसलाबाद के सरकारी अदारों के जुम्मे वाजिबुल अदा है, मगर बिजली के बिलों की अदायगियां नहीं की जा रही हैं। बिल आखिर फेस्को की जानिब से 10 सरकारी अदारों को जो है वो फाइनल नोटिस भेज दिए गए हैं और बिजली के बिल अदा करने के हवाले से जो है वो फेस्को की जानिब से दरखास्त की गई है और फेस्को का ये मौकफ है कि तमाम तर सरकारी अदारों को नवंबर में अपने बिजली के बिलों की अदायगियों के हवाले से नोटिस भेजे गए हैं। बिजली के बिलों की अदम अदायगियों की सूरत में कनेक्शन जो है वो मुनक़ता कर दिए जाएंगे। इसी हवाले से जो है वो फैसलाबाद शहर भर के जो 10 सरकारी अदारे हैं उनकी जानिब से बिजली के बिल अदा नहीं किए जा रहे और वासा के बेशतर जो दफातर हैं उनकी जानिब से 1 साल से जायद का अरसा गुजरने के बावजूद बिजली के बिलों की अदायगियों को यकीनी नहीं बनाया गया। और इसके साथ साथ फैसलाबाद शहर भर में बेशतर ऐसे पुलिस स्टेशन मौजूद हैं जिनकी जानिब से 6 से 7 माह के बिजली के बिल अदा नहीं किए गए। म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के बेशतर दफातर हैं जिनकी जानिब से जो है वो 9 से 11 माह गुजरने के बावजूद बेशतर दफातर की जानिब से बिजली के बिलों की अदायगियां नहीं की गई। सरकारी अदारों की जानिब से बिजली के बिल अदा न करने की वजह से फेस्को की जो रिकवरी है वो बहुत बुरे अंदाज से मुतासिर हो रही है। जी अवैस अली अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। मजीद आपको बताएं, वासा फैसलाबाद ने भी वसूलियों पर चुप साध ली। गैर कानूनी हाउसिंग कॉलोनियों ने भी बिल न देने की कसम खा ली। गुज़िश्ता 2 माह में वासा ने एक भी ऑपरेशन ना किया। जराये के मुताबिक मुतल्लिका अफसर की अदम दस्तयाबी से ऑपरेशन ताकीर का शिकार हो रहे हैं। ऑपरेशन के लिए दरकार हैवी मशीनरी भी दस्तयाब नहीं। मजीद जानते हैं वकास अहमद बेग से। जी वकास। वासा का पीएचएस डिपार्टमेंट जो है ताहाल बात कर ली जाए तो गुज़िश्ता 6 माह के दौरान 52 गैर कानूनी सीवरेज कनेक्शन की हामिल कॉलोनियों के खिलाफ कार्रवाई मुकम्मल नहीं कर सका। इस हवाले से अगर बात की जाए तो खास तौर पर मानसून सीजन के दौरान कार्रवाइयां रोकी गई थी और मानसून सीजन के इख्तिताम के फौरी बाद जो है एमडी की जानिब से तमाम तर गैर कानूनी सीवरेज कनेक्शन की हामिल कॉलोनियों के न सिर्फ कनेक्शन मुनक़ता करने की हिदायत जारी की गई थी बल्कि इसके साथ साथ ऐसी तमाम कॉलोनियों से रिकवरी की भी हिदायत की गई थी। लेकिन पीएचएस डिपार्टमेंट की जानिब से गुज़िश्ता 2 माह की अगर बात कर ली जाए तो गुज़िश्ता 2 माह में एक कार्रवाई जो है वो भी अमल में नहीं लाई गई। इस हवाले से डायरेक्टर पीएचएस शहबाज लतीफ़ का ये कहना है कि हैवी मशीनरी जो है वो दरकार होती है किसी भी कॉलोनी का सीवरेज कनेक्शन मुनक़ता करने के लिए और मशीनरी की दस्तयाबी ना होने के बायस जो है ऑपरेशंस नहीं किए जा रहे। जबकि दूसरी जानिब ज़राए का ये कहना है कि मुतल्लिका डायरेक्टर जो है बतौर प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट चूँकि अपनी ड्यूटियाँ सर अंजाम दे रहे हैं तो वासा दफ्तर में कम ही दिखाई देते हैं, जिसके बायस तमाम तर रिकवरी मुहिम न सिर्फ मुतासर हो रही है बल्कि गैर कानूनी ऐसी हाउसिंग कॉलोनियाँ जिनकी जानिब से मुख्तलिफ लाइनों के अंदर बिना वासा के डिज़ाइन अप्रूवल के और बिना मंजूरी के बिना किसी बिल के जो है अपने सैकड़ों घरों का सीवरेज जो है वो वासा के सिस्टम में डाला गया है, जिससे न सिर्फ मुकामी आबादियां जो है वो मुतासिर हो रही हैं, वहाँ का सीवरेज निज़ाम मुतासिर हो रहा है, बल्कि इसके साथ साथ वासा रिकवरी में एक बड़ा खला जो है वो भी पैदा हो रहा है, जिसके बायस इन कॉलोनियों से वसूल जो किया जाना है वासा की जानिब से वाजिबुल अदा रकम इन कॉलोनियों की जानिब करोड़ों रुपए में बनती है वो भी वसूल नहीं की जा सकी। ठीक है, बहुत शुक्रिया वकास बेग। स्मोक और धुंध के मौसम में ट्रेनों पर बोझ बढ़ गया। मुसाफिरों ने बसों के बजाय ट्रेनों का रुख कर लिया। मिल्लत एक्सप्रेस का चिन्योट में सिर्फ 40 सीटों का कोटा है। मुसाफिरों का कोटे में इजाफे का मुतालिबा। मज़ीद जानते हैं वकार घुमन से। जी वकार। चिन्योट रेलवे स्टेशन की अगर हम बात करें तो यहाँ से 2 ट्रेनें गुजरती हैं, मिल्लत एक्सप्रेस और इसके साथ साथ मियाँ वाली एक्सप्रेस, और इनमें अच्छा खासा रश होता है। लेकिन चिन्योट के कोटे की अगर हम बात करें तो मिल्लत एक्सप्रेस में सिर्फ 38 सीटों का बर्थ का यहाँ पे कोटा है। आजकल सर्दियाँ हैं और धुंध की वजह से जब शाहराहें बंद होती हैं तो ज़्यादातर लोगों का रुझान होता है कि वो रेलवे के जरिए सफ़र करें, लेकिन कोटा कम होने की वजह से, सीटें कम होने की वजह से जो मुसाफिर बेशतर खड़े होकर सफ़र करते नज़र आते हैं। हमारे साथ यहाँ पे कुछ मुसाफिर भी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। चिन्योट से सीटें का कोटा बड़ा कम है, आप कहाँ का सफ़र कर रहे हैं और सीटें बढ़नी चाहिए?
ہاں جی بالکل صحیح بات ہے. یہ مسئلہ مسائل چنوٹ میں بہت زیادہ ہیں. میں خود گزشتہ 20 سال سے کراچی آتا جاتا رہتا ہوں. تو یہاں پہ نا ان کی سیٹنگ بکنگ وغیرہ بہت کم ہوتی ہے. تو رستے وغیرہ فیصلہ آباد جانے والے لوگوں کو بڑی پریشانی ہے. وہاں روڈ ٹوٹا پھوٹا ہوا ہے. تو یہاں ان کو چاہیے کوئی سیٹوں کو تو زیادہ جو ہے نا ان کی مقدار زیادہ کریں اس کو. بالکل روڈ خراب ہونے کی وجہ سے یا دھند کی وجہ سے لوگ اب ترجیح دیتے ہیں کہ ریلوے پر سفر کیا جائے، لیکن چنیوٹ سے سیٹوں کا کوٹا کم ہونے کی وجہ سے مسافروں کو پریشانی کا سامنا رہتا ہے. مطالبہ ان کا یہی ہے کہ یہاں پہ جو خاص طور پہ ملت ایکسپریس کا جو کوٹا ہے اس کو بڑھایا جائے. وقار گھمن اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. پاکستانی برآمدات میں اضافہ ہوا. 4 ماہ میں پاکستانی برآمدات میں $1 ارب 29 ڈالر کا اضافہ. جولائی تا اکتوبر کے دوران برآمدات $10 ارب 88 کروڑ سے تجاوز کر گئی. 4 ماہ میں ٹیکسٹائل برآمدات $6 ارب سے زائد ریکارڈ. نیٹ ویئر شعبہ پھر سے ٹیکسٹائل سیکٹر میں ٹاپ پر رہا. اپڈیٹ کر رہے ہیں 4 ماہ میں پاکستانی برآمدات میں $1 ارب 29 کروڑ کا اضافہ. جولائی تا اکتوبر کے دوران برآمدات $10 ارب 88 کروڑ سے تجاوز کر گئی. 4 ماہ میں ٹیکسٹائل برآمدات $6 ارب سے زائد ریکارڈ. نیٹ ویئر شعبہ پھر سے ٹیکسٹائل سیکٹر میں ٹاپ پر ہے. مزید جانتے ہیں محمد بلال ڈوگر سے. جی بلال، کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، ٹیکسٹائل برآمدات کی سیکٹر وار رپورٹ جو ہے وہ 4 مہینوں کی آ گئی ہے. ٹیکسٹائل سیکٹر پھر سے نمایاں اور نیٹ ویئر جو ریڈی میڈ گارمنٹس اور بیڈ ویئر ہے وہ دوسرے اور تیسرے نمبر پہ ہے. 4 مہینوں میں ٹیکسٹائل برآمدات $6 ارب 14 کروڑ ریکارڈ کی گئی ہے. نیٹ ویئر برآمدات $1 ارب 75 کروڑ ریکارڈ کی گئی، جبکہ ریڈی میڈ گارمنٹس $1 ارب 35 کروڑ، بیڈ ویئر $1 ارب 6 کروڑ ریکارڈ کی گئی ہے. اکتوبر کے مہینے ٹیکسٹائل برآمدات $1 ارب 62 کروڑ ریکارڈ کی گئی ہے. نیٹ ویئر $49 کروڑ، ریڈی میڈ گارمنٹ 36 کروڑ، جبکہ بیڈ ویئر $27 کروڑ ریکارڈ کی گئی ہے. ملکی مجموعی برآمدات میں ٹیکسٹائل برآمدات کی شرح 70% سے بھی زائد ریکارڈ کی گئی ہے، جو کہ خوشائند دیکھی جا رہی ہے. جی، ملکی مجموعی برآمدات میں ٹیکسٹائل برآمدات کی شرح 70% سے بھی زائد ہے. بلال ڈوگر اپڈیٹ کر رہے تھے. بلال، آپ کا بہت شکریہ. اب آپ کو بتائیں، فیصل آباد کے 8 بازاروں میں تجاوزات کے خلاف آپریشن. تاجروں نے میونسپل کارپوریشن کو تعاون کی یقین دہانی کرا دی. کہتے ہیں آپریشن تاجر تنظیموں سے مشاورت کے بعد کیا جائے گا. مزید جانتے ہیں فضیل احمد سے. جی فضیل، آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، 8 بازاروں کے اندر تجاوزات کے خاتمے کے حوالے سے ضلع انتظامیہ اور میونسپل کارپوریشن جو ہے وہ متحرک ہو چکی ہے. ضلع انتظامیہ کی جانب سے ہر بازار کے اندر تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا جا رہا ہے. تاجروں کا کہنا ہے کہ تجاوزات کے خلاف آپریشن جو ہے اس کو جاری بھی رکھا جائے اور تاجروں کے مشاورت سے تمام بازاروں کے اندر آپریشن کیا جائے اور پھر ہی تجاوزات کا خاتمہ جو ہے وہ یقینی بنایا جا سکتا ہے. شیخ محمد فیصل ہمارے ساتھ موجود ہیں جو ان سے پوچھتے ہیں. جی شیخ صاحب، بتائیے گا کیا کہیں گے تجاوزات کے خلاف آپریشن کے حوالے؟ دیکھیں جی، بہت اچھا اقدام ہے گورنمنٹ کا. یہ ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کو مستقل مزاجی کے ساتھ کیا جائے اور اس میں ایک چیز کا اگر اضافہ کر لیا جائے تو مزید بہتری آئے گی، وہ ہے تاجروں سے مشاورت. مہینہ کر کے پھر چپ ہو جائے، اس کو مستقل مزاجی کے ساتھ کیا جائے. جی بالکل، مستقل بنیادوں پر آپریشن جو ہے وہ جاری رکھے جائیں اور تاجروں کی مشاورت سے، تاجر تنظیموں کی مشاورت سے اگر آپریشن ہوگا تو وہ زیادہ ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ فائدہ مند ثابت ہوگا اور تجاوزات کا خاتمہ بھی یقینی بنایا جا سکے گا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ فضیل احمد. پنجاب حکومت کا ایک اور وعدہ وفا ہونے کا منتظر. کسان کارڈ سے نقد رقم کی ادائیگی کا عمل تاخیر کا شکار. کارڈ سے 30% نقد رقم کی ادائیگی گزشتہ روز شروع ہونا تھی. رقم کی ادائیگی تاحال شروع نہ ہو سکی. کسان پریشان. حکومت سے فوری اقدامات کا مطالبہ کر دیا. مزید جانتے ہیں اویس خان سے. جی اویس، آگاہ کیجیے گا. حکومت پنجاب کی جانب سے کسان کارڈ کے ذریعے 20 نومبر سے جو ہے وہ 30% تک نقد رقم کی فراہمی کے حوالے اس کا جو ہے اعلان کیا تھا. تاہم جو ہے آج ایک روز گزرنے کے باوجود جو ہے وہ نقد رقم کی فراہمی کا عمل تاحال شروع نہیں ہو سکا، جس کے باعث جو کسان منڈیوں کے اور جو ہے وہ بینکوں کے چکر کاٹنے پر مجبور ہیں. اس حوالے سے میں موجود ہیں بات کریں گے. سر بتائیے گا کیا سمجھتے ہیں اگر یہ رقم جو ہے مل جاتی تو کتنا فائدہ پہنچتا کسان کو؟ جی بالکل، 20 نومبر کا گورنمنٹ نے وعدہ کیا ہوا تھا کہ کسانوں کو نقد ادائیگی کریں گے، لیکن آج 21 تاریخ ہو گیا، ابھی تک اس پہ کوئی بہرحال عمل نہیں ہوا. اگر یہ نقد ادائیگی مل جاتی ہے تو منڈیاں ویران پڑی ہیں، تو کسان نے ظاہری بات ہے منڈی کا رخ کرنا تھا، مشینری خریدنی تھی اسپرے والی، وہ فی الحال پلے سے کر رہے ہیں وہ. لیکن گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس پہ عمل کریں اور نقد ادائیگی کریں تاکہ کسانوں کے مشکلات حل ہوں، منڈی کی رونقیں بحال ہوں. تو جو ضرورت کی چیزیں ہیں وہ کسان اپنی مطلوبہ چیزیں پوری کریں. یقینی طور پر جو ہے منڈیاں جو ہے ویران ہیں اور اگر حکومت جو ہے وہ نقد رقم کی ادائیگی کا عمل جو ممکن کرتی ہے تو کاروباری فروغ بھی اس حوالے سے ممکن ہونا چاہیے کہ کسان کی مشکلات کا بھی حل ہونے کا امکان ہے. اویس خان اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا.
اب آپ کو بتائیں فیصل آباد ڈویژن کے بڑے پروجیکٹ سالانہ ترقیاتی پروگرام کا حصہ نہ بن سکے۔ اسکیموں کی مجموعی لاگت ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ کو ارسال کیے جانے کے باوجود فنڈز مختص نہ ہو سکے۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں عمران اسلم سے۔ جی عمران۔ ڈویژن میں بیشتر بڑی اسکیمیں تاحال انفنڈڈ ہیں اور ان کے لیے فنڈنگ نہ کی جا سکی۔ فیصل آباد میں ایکو فرینڈلی سروس جو بس سروس تھی اس کے منصوبے کے حوالے سے فنڈنگ نہ دی جا سکی، جبکہ اربن بس ٹرانسپورٹ سروس کا منصوبہ بھی فنڈز کا منتظر ہے۔ اور اسی طرح فیصل آباد میں جو خواتین پر تشدد کی روک تھام کے حوالے سے وومین اگینسٹ وائلنس کے حوالے سے جو سینٹر تھا اس کی فنڈنگ بھی نہ کی جا سکی۔ اس کے ساتھ ساتھ فیصل آباد کا ایک روڈ ہے، فیصل آباد جڑاں والا آواگاہ تک روڈ ہے، جس کی سیم ڈرینیج سے آواگاہ تک سڑک کی بحالی کا منصوبہ تھا، اس پر فنڈنگ نہ کی جا سکی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جوڈیشل کمپلیکس جنگ کی اسکیم ہے جو بڑی جو اے ڈی پی کے حوالے سے تجاویز اور سفارشات بھی بھجوائی گئی تھی، لیکن تاحال ان تمام اسکیموں کی فنڈنگ نہ کی جا سکی۔ اور ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ کی جانب سے متعلقہ اضلاع کے اداروں سے تفصیلات مانگی گئی تھیں اور ان نامزد تمام اداروں کی جانب سے تفصیلات ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ کو ارسال کر دی گئی ہیں۔ اور فیصل آباد میں ایکو فرینڈلی بس سروس اور اربن بس ٹرانسپورٹ سروس کے حوالے سے فنڈز کی منظوری اور اس کے ساتھ ساتھ فنڈز جاری کرنے کے حوالے سے ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ سے بھی صدا کی گئی ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ عمران اسلم۔ حجاج اب صرف 24 گھنٹے میں پاسپورٹ حاصل کر سکیں گے۔ ڈی جی پاسپورٹ نے خصوصی ڈیسک قائم کرنے کا اعلان کر دیا۔ ڈی جی پاسپورٹ مصطفیٰ جمال کہتے ہیں کہ خصوصی ڈیسک دنیا بھر میں قائم کیے جائیں گے۔ حجاج کرام کو ترجیحی بنیادوں پر ڈیل کیا جائے گا۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں حجاج اب صرف 24 گھنٹے میں پاسپورٹ حاصل کر سکیں گے۔ ڈی جی پاسپورٹ نے خصوصی ڈیسک قائم کرنے کا اعلان کر دیا۔ ڈی جی پاسپورٹ مصطفیٰ جمال کہتے ہیں کہ خصوصی ڈیسک دنیا بھر میں قائم کیے جائیں گے۔ حجاج کرام کو ترجیحی بنیادوں پر ڈیل کیا جائے گا۔ چیف آپریٹنگ آفیسر پاکستان کرکٹ بورڈ سمیر احمد کو پاکستان میں منعقد آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی ٹورنامنٹ کا ڈائریکٹر مقرر کر دیا گیا۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کہتے ہیں کہ سمیر احمد کو ایک غیر معمولی صلاحیتوں کے حامل پروفیشنل ہیں، پہلے سے متعین معیار کو آگے بڑھائیں گے۔ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کا پاکستان میں انعقاد یہاں عالمی معیار کی موجودگی ظاہر کرتا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں چیف آپریٹنگ آفیسر پاکستان کرکٹ بورڈ سمیر احمد کو پاکستان میں منعقد آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی ٹورنامنٹ کا ڈائریکٹر مقرر کر دیا گیا۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کہتے ہیں کہ سمیر احمد کو ایک غیر معمولی صلاحیتوں کے حامل پروفیشنل ہیں، پہلے سے متعین معیار کو آگے بڑھائیں گے۔ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کا پاکستان میں انعقاد یہاں عالمی معیار کی موجودگی ظاہر کرتا ہے۔ ساتھ ہی بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا۔